जिंदाबाद पाइंदाबाद। शरफ साहब ने साबित किया कि कोई ज़रूरी नहीं है कि गैर तरह में पढ़ के दाद लिया जाए, बल्कि अगर तरह में मेहनत की है इंसान ने और शहज़ादी की अता हुई है तो तरह में भी इंसान कामयाब हो सकता है। इस बात को शरफ साहब ने साबित किया। मैं यहाँ पे फिर किसी तहत के शायर को आवाज़ देना चाह रहा था, मगर अब माहौल ऐसा नहीं है कि किसी तहत के शायर को आवाज़ दिया जाए। इतना मजबूत कलाम सुनने के बाद फिर किसी तहत के शायर को मेरी हिम्मत की बात नहीं है कि किसी फिर तहत के शायर को बुलाऊं, इसलिए कि एक बेहतरीन तरन्नुम का शायर और मशहूर ज़माना नौहा खान यानी मीसम काज़मी साहब भरता है फ़िक्र के कूज़े में समंदर मद्दाह, देता है क़ुव्वत एहसास को पैकर मद्दाह, कोई देखे तो है कि सौजे हंसी पर मद्दाह, ज़ेरे मिंबर है इमाम और सरे मिंबर मद्दाह, जिनको मालूम ना हो जाहो जलालत इनकी, पूछ ले सैयद सज्जाद से अज़मत इनकी। मीसम काज़मी साहब तशरीफ़ ला रहे हैं, नारे सलवात से इस्तक़बाल करें। मसनद नशीं जो हज़रत मुख्तार हो गए, मसनद नशीं जो हज़रत मुख्तार हो गए, सब कातिले हुसैन गिरफ्तार हो गए, सब कातिले हुसैन गिरफ्तार हो गए, मसनद नशीं जो हज़रत मुख्तार हो गए, मसनद नशीं जो हज़रत मुख्तार हो गए, सब कातिले हुसैन गिरफ्तार हो गए। शेर मुलादा फरमाए। करबो बला में आनो मोहम्मद को देखिए, दोनों मिसाल जाफर तैयार हो गए, दोनों मिसाल जाफर तैयार हो गए, दोनों मिसाल जाफर तैयार हो गए। माएँ जिन्हें सुनाती थी गाजी की दास्तां, माएँ जिन्हें सुनाती थी गाजी की दास्तां, बचपन से वो दिलेरो वफादार हो गए, बचपन से वो दिलेरो वफादार हो गए। शकील भाई शेर नजब भाई शेर मुलादा फरमाए। बचपन से वो दिलेरो वफादार हो गए। शेर मुलादा फरमाए। आबिदीन की है कैद में इतनी इबादतें, आबिदीन की है कैद में इतनी इबादतें, सजदा गुजार खुद दरो दीवार हो गए, आबिदीन की है कैद में इतनी बात
عابدین کی ہے قید میں اتنی عبادتیں، سجدہ گزار خود در و دیوار ہو گئے، سجدہ گزار عابدین کی ہے قید میں اتنی عبادتیں، عابدین کی ہے قید میں اتنی عبادتیں، سجدہ گزار خود در و دیوار ہو گئے، سجدہ گزار خود در و دیوار ہو گئے۔ شعر ملاحظہ فرمائیں۔ عرش بری پہ مل کے خدا سے وہ آئے ہیں، عرش بری پہ مل کے خدا سے وہ آئے ہیں، جو روضہ حسین کے زوار ہو گئے، جو روضہ حسین کے زوار ہو گئے، جو روضہ حسین کے زوار، عرش بری پہ مل کے خدا سے وہ آئے ہیں، جو روضہ حسین کے زوار ہو گئے، جو روضہ حسین کے زوار ہو گئے۔ شبنم کی بوندیں صبح میں دیکھی تو یہ لگا، شبنم کی بوندیں صبح میں دیکھی تو یہ لگا، یہ آسمان شہ کے عزادار ہو گئے، یہ آسمان شہ کے عزادار، شبنم کی بوندیں صبح میں دیکھی تو یہ لگا، یہ آسمان شہ کے عزادار ہو گئے، یہ آسمان شہ کے عزادار ہو گئے۔ شکل میں تضمین کا شعر۔ شبیر بادشاہ شبیر بادشاہ ہے جہان نماز ہے، عابد عبادتوں کے علمدار ہو گئے، عابد شبیر بادشاہ ہے جہان نماز ہے، عابد عبادتوں کے علمدار ہو گئے۔ مقطع ملاحظہ فرمائے۔ میسم ہے ان کے نام کا دارو رسل میں خوف، جو بھی غلام میسم تمار ہو گئے،
جو بھی غلام میسا میں تمار ہو گئے عابدین کی ہے قید میں اتنی عبادتیں عابدین کی ہے قید میں اتنی عبادتیں سجدہ گزار خود درو دیوار ہو گئے مسند نشین جو حضرت مختار ہو گئے سب قاتل حسین گرفتار ہو گئے